अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सिस्टम का जी धुआं निकल रहा है। अमरीकी सफीर की इमरान खान से मुलाकात को लेकर बड़ी अहम खबरें हैं, हलचल है, परेशानी है। समझ किसी को कुछ नहीं आ रही कि अब होगा क्या। यानी एक प्लान एस्टैब्लिशमेंट ने बनाया हुआ है और उस प्लान को वो एग्जीक्यूट भी कर रहे हैं, किसी भी कीमत पर कर रहे हैं। आइन, कानून, लोगों का वोट, वोट की इज्जत, मैंडेट, पाकिस्तान का इस्तेकाम, इन सारी चीजों की कुर्बानी देकर कर रहे हैं। दूसरा ख्वाब नून लीग ने देखा हुआ है कि अब हमारी राज होगा। हुकूमत जो आ गई है, बेशक 17 सीटें जीते हैं, हुकूमत जो आ गई है। फिर मरियम नवाज पंजाब के अंदर वहां पे वो रंग रलियां मना रही हैं। पूरी एक वो टिकटॉक की टीम बनी हुई है, करोड़ों रुपए के कैमरे हैं जो आगे पीछे होते हैं, आगे पीछे सारा दिन एक तमाशा लगा होता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जहां आइन और कानून खत्म होता है ना, वहां से शुरू होता है अमेरिका। यानी अमेरिका अगर कुछ तय कर लेता है ना, अमेरिका का अगर माइंड चेंज हो जाता है या अमेरिका किसी चीज का फैसला कर लेता है, तो फिर पाकिस्तान के अंदर मरियम नवाज की हुकूमत से लेकर इमरान खान की हुकूमत तक या शहबाज शरीफ की हुकूमत, या क्या करना है, कौन सा आइन है, कौन सी अदालत है, फिर हम नहीं देखते। फिर वही होता है जो अमेरिका बहादुर चाहता होता है। बेशुमार के केसेस हैं माजी के कि हम तो लेटते हैं ना। देखिए, मुशर्रफ को कहा गया था वो पत्थर के जमाने में भेज देंगे, मुशर्रफ लेटा या नहीं लेटा। वो रेमन डेविस को रातों रात छुड़ा के ले गए, एमएल कांसी को ले गए या नहीं ले गए? ले गए। इमरान खान की चलती हुकूमत अमेरिका को अड्डे नहीं दूंगा, एब्सोल्युटली नॉट कहा था। फिर वो रूस का दौरा और फिर वो मुसलमानों के लिए आवाज उठाना, ये सारी चीजें नाकाबिल बर्दाश्त थी। इमरान खान जैसा पॉपुलर लीडर क्या अपने घर गया या नहीं गया, क्या गोलियां लगी या नहीं लगी? लिहाजा मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर है आइन, कानून, सिस्टम, एस्टैब्लिशमेंट, डीप एस्टैब्लिशमेंट, वो नून लीग, वो बड़ा लीडर, वो छोटा लीडर, ये चीजें एग्जिस्ट नहीं करती। अमेरिका का माइंड क्या है, बर्तानिया का माइंड क्या है, सऊदी अरब क्या चाहता है, क्या चाहता है, ये सारी चीजें देखी जाती हैं। अब अमेरिकी सफीर की मुलाकात को लेकर खबरें जेरे गर्दिश है। दो तरह की चीजें हो रही हैं। नंबर वन, एक खबर आ रही है जराए के मुताबिक कि अमेरिकी सफीर की आज इमरान खान से मुलाकात हो गई है। अनकन्फर्म खबरें हैं, जब जराए से आती हैं, जाहिर है मैं भी जाके देख के नहीं आया, और अडयाला जेल से भी, कि जराए ही बताती है। जब जराए से खबर होती है तो सम टाइम चीजें ठीक होती हैं, सम टाइम अंदाजी होती हैं, सम टाइम गलत हो जाती हैं, लेकिन मोस्टली खबरें दुरुस्त होती हैं। जराए के मुताबिक कुछ जराए यह दावा करते हैं कि ये जो अहम मुलाकात है ना, ये मुलाकात अडयाला जेल के अंदर आज इमरान खान के साथ हो गई है। दूसरा, अगर यह मुलाकात नहीं हुई तो सिस्टम का धुआं जरूर निकला हुआ है। मैं आपके सामने एक खबर रखना चाहता हूं। यह खबर है जंग ग्रुप की, ये दी जंग, ये जंग न्यूज जो है उसकी खबर है अमेरिकी सफीर की अडयाला जेल में मुलाकात। सवालात उठ गए। वो कहते हैं कि मुलाकात करवाएं कैसे, यानी कैसे मुलाकात करवाएं। मिसाल के तौर पे वो कहती हैं, दफ्तर खारजा से जब सवाल किया गया, यही वो जो अमेरिका के अंदर हुआ और डोनाल्ड से कहा गया कि तुम जाके इमरान खान से मिलो या अपने सफीर को भेजो, ये सब कुछ हमने देखा। अब वो कहते हैं मुलाकात किसी कानून के तहत होनी है ना। दफ्तर खारजा ने कहा कि हम जब वो मुलाकात करना चाहेंगे डोनाल्ड ब्लूम साहब, पाकिस्तान के जो सफीर हैं, उस वक्त हम पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सोचेंगे, फैसला करेंगे मुलाकात करवानी है नहीं करवानी। लेकिन अब जो दौड़े लगी हुई हैं, जो सिस्टम का धुआं निकला हुआ है, वो कैसे? देखें, किसी भी सफीर की मुलाकात तब हो सकती है, सपोज करें मैं अमेरिकी शहरी हूं, मेरे पास दोहरी शहरियत है कि मैं अमेरिका के अंदर रहा हूं, अमेरिका ने मुझे अपनी नेशनैलिटी दे दी है, मैं पाकिस्तान वापस आया हूं, मुझ पर कोई केस हो गया है, मुझे पाकिस्तान की जो है इंतजामिया ने जेल में डाल दिया है। अब मैं क्योंकि अमेरिकी शहरी हूं, अमेरिकी सफीर, अगर बरतानवी हूं तो बरतानवी सफीर, सऊदी हो तो सऊदी सफीर मुझे मिल सकता है। नंबर वन, इसके अलावा नहीं मिल सकता। इमरान खान अमेरिकी शहरी नहीं है, कोई डुअल नेशनैलिटी नहीं है इमरान खान की। इमरान खान है पाकिस्तानी शहरी। अब कैसे मुलाकात हो सकती है? फिर इमरान खान जो केस एक और तरह से डिफरेंट हो जाता है कि चलें
ڈوبل نیشنل نہیں ہے عمران خان، لیکن ایک بڑا لیڈر ہے، بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہے، پھر اس پہ جو کیسز ہیں وہ سارے سیاسی ہیں اور سیاسی ملاقاتیں، اور پھر بیرونی جو آپ بڑے لیڈر ہوتے ہیں ان کے ساتھ IMF والوں نے بھی تو زمان پر ملاقات کر لی تھی نا، تو سیاستدانوں سے تو ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ کسی قابل قدر اس طرح کی شخصیت عمران خان جیسا پرومیننٹ لیڈر، کیا اس سے پہلے کسی سفیر نے کسی لیڈر سے جیل میں آ کے ملاقات کی ہوئی ہے؟ جنگ نیوز یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس سے پہلے ڈھونڈا جا رہا ہے کہ ایسی مثال مل جائے تاکہ اس کو اگزامپل کے طور پہ پیش کیا جائے کہ فلاں دور میں جیل میں آ کے فلاں سے نے ملاقات کر لی تھی، تو وہ ابھی تک ملی نہیں ہے۔ تو یہ کنفیوژن پائی جا رہی ہے کہ امریکیوں کو کیسے ملاقات کروائیں، کیسے؟ اور پھر میں نے جو ویڈیو کے شروع میں بات کی کہ جہاں پاکستان کا آئین اور یہ قانون اور یہ ساری چیزیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے امریکہ شروع ہوتا ہے۔ اچھا پھر اور پریشانی، جو اصل دھواں نکل رہا ہے، دھواں اس لیے نکل رہا ہے امریکی سفیر نے عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے کوئی درخواست بھی نہیں دی۔ وہ کم بخت اگر درخواست بھی نہیں دیتا اور وہ مل آتا ہے، پھر وہ درخواست تو کرنا، میں ملنا چاہتا ہوں، تو بندہ کہے کہ چلو وسیع تر مفاد میں دو طرفہ تعلقات کو پیش نظر، لیکن معاملات خراب ہیں۔ دیکھیے چھوٹی چیز نہیں ہے، امریکہ کے اندر ایک وہ ڈونلڈ لو کو بلا لینا، چلیں آپ کہیں نارمل بات ہے، لیکن یہ پاکستان کے حوالے سے کوئی نارمل بات نہیں ہے۔ پھر جو قرارداد آئی، جو وہ خواجہ کمیٹی قرارداد آئی، 50 آپ کے کانگریس مین، ایک صفر 50 سے، یعنی صفر نے مخالفت کی، کسی ایک نے بھی مخالفت نہیں کی، 50 نے حمایت کی قرارداد کی پاکستان کے حوالے سے۔ تو بھائی جان یہ چھوٹی چیزیں نہیں۔ اور پھر کیا کہا تھا مشاہد حسین صاحب نے، کیا کہا تھا سینیٹر صاحب نے؟ انہوں نے کہا تھا 5 نومبر کو الیکشن ہے امریکہ، اسی سال 5 نومبر، اس سال کے آخر میں ٹرمپ نے جیت جانا ہے، ایک فون کال آنی ہے، آپ نے ڈھیر جو ہے آپ کی بس ہو جانی ہے۔ تو لہذا یہ ساری چیزیں جو ہے وہ امریکہ اور یہ پاکستان کے اندر، دیکھیں چھوڑ دے خود مختاری، داخلی خود مختاری، کچھ بھی خود مختاری نہیں، سب گھوسلے ہیں۔ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو چاہتی ہے ہم اس کے اشاروں پر ناچتے ہیں، اور انٹرنیشنل تو اسٹیبلشمنٹ بڑی چیز ہے، ہم سعودیوں کے اشاروں پہ ناچتے ہیں، دبئی کے شیخوں کے اشارے پہ ہم ناچتے ہیں، ہم چینیوں کے اشاروں پہ ناچتے ہیں۔ یہ امریکہ اور باقی تو بہت انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ تو بڑی چیز ہے، ہم ان کے اشاروں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اب لگ جائے گا پتا ہوتا کیا ہے، یا کیا کس طرح کی طرف کس طرح کا مائنڈ ہے۔ دیکھیے اب کل کا دن کیوں اہم ہے، فوجی عدالتیں، وہ 104 جو آپ نے پکڑے ہوئے ان بیچاروں کا ویسے کچومبر نکل گیا، کیا آپ نے سزا سنانی ہے؟ 1 سال سے وہ جیل کے اندر ہے، فوجی کسٹڈی کے اندر ہے، پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے، کیا کیا نہیں ہوا، وہ پہلے ہی بیچارے بات سن کی ہو گئی ہے۔ اب کل وہ سپریم کورٹ کے اندر کیس ہے، بظاہر تو یہ لگتا ہے وہ جو بینچ بنا ہے بڑا کمپرومائزڈ ٹائپ بظاہر بینچ ہے، اب ان کے فیصلے سے بھی پتہ چل جائے گا کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ پھر سائفر کیس، وہ بھی کل ہائی کورٹ کے اندر لگا ہوا ہے، وہ جو 2 لگائے تھے سرکاری وکیل، وہ فوری طور پہ 11 دن کے اندر اندر، جی وہ وکیل جو ہے وہ آ نہیں رہے، تو جج ابو الاسناد نے فوری طور پہ سرکاری وکیل لگا کے وہ حضرت یونس اور عبد الرحمان صاحب تو وہ جرا کروا لی تھی۔ تو لہٰذا سائفر کیس بظاہر ٹکتا ہوا نظر نہیں آ رہا، لیکن اب کوشش کیا ہو سکتی ہے کہ ریمانڈ بیک کر دیا جائے۔ ریمانڈ بیک یعنی دوبارہ سنیں، تو جو ایک جج جس پہ کو 2 دفعہ جس کا ٹرائل ختم ہو چکا ہے، جج ابو الاسناد کا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ خود اس جج کے خلاف جو ہے وہ کہہ چکی ہے کارروائی کی جائے، کیونکہ عامر مغل والی ضمانت میں جو اس نے 2 نمبری کی، اب دوبارہ جو ہے اگر جاتا ہے معاملہ اسی جج کے پاس، تو پھر تو ایک الگ ہی مثال ہوگی، ایک نئی تماشا ہوگا ریمانڈ بیک۔ تو لہٰذا اب سائفر والا کیس بھی کل پتہ چل جائے گا کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، کیا یہ کیس اڑ رہا ہے یا کیس نہیں اڑ رہا۔ پھر جناب آج ایک اور وکٹ گری، دانیال عزیز ان کے قریبی ساتھی، یعنی ان کے جو گروپ کے ہیں، پی چون سے چودھری اویس قاسم صاحب ظفروال سے، وہ اپنے ساتھیوں سمیت پی ٹی آئی میں، وہ پی ٹی آئی جس کے بارے میں کہتے ہیں کوئی مستقبل ہی نہیں ہے۔ اب لوگ ہواؤں کا رخ دیکھ کے شامل ہوتے ہیں جماعتوں کے اندر، ایسے نہیں ہو جاتے، ورنہ ان کے پاس آپشن تھا، پیپلز پارٹی میں چلے جاتے اگر نون لیگ میں نہیں بھی جانا تھا، کیونکہ دانیال عزیز صاحب کی وہاں پہ چلو نون لیگ میں دال نہیں گلی، لیکن وہ پی ٹی آئی میں آیا ہے۔ اطلاعات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے دانیال عزیز صاحب بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر شمولیت کر لیں، تو لوگ ہواؤں کا رخ دیکھتے ہیں۔ اور دانیال عزیز صاحب کے بیک گراؤنڈ کا آپ کو نہیں پتا، ان کی والدہ امریکن تھی اور والد بڑے پاکستان کے نامور وہ ایجوکیٹڈ تھے، وکیل تھے۔ تو بہرحال اب نون لیگ کیا کر رہی ہے؟
नून लीग एक एक कदम फूंक के रख रही है। और जिस तरह से ख्वाजा आसफ के साथ हुआ, जो थप्पड़ पड़े, फिर आज जो शहबाज शरीफ को थप्पड़ पड़े, आखिर हमने चलानी है, मैशत हमने चलानी है, हम अपने हाथ में कमेटियां रखेंगे। वो हुई ना, वापस गया सब कुछ औरंगजेब साहब के पास, वो इसहाक डार के हाथ से भी सब कुछ निकला। अब बड़ा फूंक फूंक के रुहेल असगर, ये लाहौर से इलेक्शन हारे हैं, अच्छा, पीटीआई के शेख रुहेल, ये नून लीग के शेख रुहेल असगर, ये कहते हैं आप बुलाकर क्या कर लेंगे? ये जो आप कह रहे हैं कि फैज को, बाजवा को बुलाना है हमने पार्लियामेंट में, आप बुलाकर क्या कर लेंगे? बाजवे को क्या कांस्टेबल बना देंगे? क्या आप बाजवे की शान में कमी कर देंगे? आप उसको कांस्टेबल बना देंगे या फैज हमीद को डिसमिस कर दोगे? यानी आप कर क्या लोगे? खुदा का खौफ करो, जाने दो, जो करने वाले काम है वो करो। हमें सोच समझकर अल्फाज का चुनाव करना है, हमें एक एक कदम सोच के रखना है। क्या करने आप इन कामों में क्यों पड़ रहे कि बाजवा को बुलाओ, फैज को बुलाओ? आपने उनका पट क्या लेना है, कर क्या लेना उनका? आपने क्या कर लेना? उनका कांस्टेबल बना देना है, डिसमिस कर लेना है? इतने जोगे हो, अपने काम से काम रखो, ज्यादा जो है ना वो डेढ़ होशियार बनने की जरूरत नहीं है। तो बहरहाल ये मामलात हैं। और फिर इफ्फत देखो ना, वो इफ्फत उमर, वो जो चमची थी, वो एक्ट्रेस, हर बात में नून लीग की, और वो एक हद, उसने भी वो एक वीडियो जारी की गई, तो उस पर उसने कहा कि ये मुझे शर्म आ रही है कि मैंने नून लीग की हमायत की, मुझे आज शर्म आ रही है कि ये जिस तरह से प्राइवेट जो है वो गैदरिंग की वीडियो को उछालते हैं नून लीग वाले, तो मुझे तो आज मैंने आपका दिफा किया। आप इफ्फत उमर को भी कुछ नहीं मिला, वो सबको, किसी को कुछ मिल गया, किसी को कुछ बन गया, वो एक टिकटॉकर को सीट देने के प्लान में थे, लेकिन इफ्फत उमर को कुछ नहीं मिला। तो बहरहाल नून लीग के लिए बजाय तो वो सबको लगता है कि उनकी हुकूमत है, लेकिन सूरत हाल अच्छी नहीं है, और आइंदा आने वाले एक आधे हफ्ते में सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो जाएगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।